सलमान बताइएगा, आप नए प्रोजेक्ट्स पे किन किन प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं, अपने नाजरीन को बताना चाहेंगे? जी बिल्कुल, ये तो एक सरप्राइज़ ही होगा पाकिस्तान के लिए इंशाल्लाह। अगर मुझ में इतनी काबिलियत है, मैं इस तरह का प्रोजेक्ट बनाना चाह रहा हूँ तो मैं ज़रूर बनाऊँगा पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान आर्मी के लिए। जहाँ तक सपोर्ट की बात है, अगर नहीं भी करती गवर्नमेंट कोई मसला नहीं, अल्लाह ताला मुझे सपोर्ट करने वाला है। बस मुझे एक परमिशंस मिल जाए इन प्रोजेक्ट्स पर काम करने के लिए, ताकि मैं अपने प्रोजेक्ट्स में कोई मसला मसाइल ना हो और मैं इसको अच्छे से कंप्लीट कर सकूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल और आप देख रहे हैं अभी पाकिस्तान। आज हमारे साथ एक होनहार पाकिस्तानी तालिब इल्म मौजूद हैं। ये सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं और इन्होंने पहले ATM मशीन बनाई, फिर इन्होंने एक रिमोट कंट्रोल कार बनाई, फिर इन्होंने एक कश्ती बनाई और इन्होंने अपनी नोयत का अब एक टैंक बनाया। इनका नाम सलमान आज़म है। हम इनसे बात करते हैं कि इनके अंदर ये हैरत अंगेज़ टैलेंट आया कैसे है। सलमान, ये बताइएगा, ये हैरत अंगेज़ टैलेंट, पहले आपने कार बनाई, फिर आपने ATM मशीन बनाई, कश्ती बनाई और अभी आपने एक टैंक बना दिया है। ये इसमें आपकी कितनी जान लगी है, आप बताइएगा अपनी ऑडियंस को। जी, पहले तो अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मुझ में इतनी काबिलियत रखी कि मैं इस तरह के प्रोजेक्ट्स बना सकता हूँ। और जैसे जहाँ तक इसको बनाने की बात है कि हर इंसान में कोई ना कोई टैलेंट होता है, तो मेरे ख्याल में तो मुझ में अल्लाह ताला ने इस तरह की काबिलियत रखी है कि मैं एक नई चीज़ नई अंदाज से बना सकता हूँ। फैसिलिटीज़ वगैरह ना होने के बावजूद भी मैं इस तरह के प्रोजेक्ट बना सकता हूँ कि जो दूसरे मुल्क में पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। मगर अभी तक जो मैं बना सका हूँ, जहाँ तक बना सका हूँ, ये सब मैंने अपनी तरफ से बनाया है, अपने खुद की ही सपोर्ट से बनाया है। अभी मुझे किसी गवर्नमेंट और किसी इदारे की तरफ से सपोर्ट नहीं है, तो फिर भी मैंने अपनी तरफ से यहाँ तक बनाया कि मैं एक आर्मी को अपनी तरफ से एक प्रोजेक्ट बना के दे रहा हूँ। अब एक नया डिज़ाइन दे रहा हूँ ताकि पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान के लोग इसको यूज़ करें और अपने पाकिस्तान की आर्मी दूसरे कंट्रीज़ में इसको शो करवाए पाकिस्तान के वेपन्स के तौर पर, और पाकिस्तान का नाम रोशन हो। सलमान बताइए, इसका मास कितना है, इसका वज़न कितना है और इस पर लागत कितनी आई है और आपको कितना टाइम लगा इसको बनाने में, कंप्लीट करने में? जी बिल्कुल, इसका जो साइज़ है 4 फीट के अबव इसका साइज़ है और इसका जो वेट है 60 kg से प्लस 65 kg तक होगा। और यहाँ तक इसका डिज़ाइन की बात है, डिज़ाइन बिल्कुल चेंज है। इसमें 20 मिसाइल हम एट ए टाइम लोड भी कर सकते हैं, 20 मिसाइल फायर भी कर सकते हैं। सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये मोबाइल कंट्रोल है, आप कहीं भी बैठकर इसको मोबाइल के साथ ऑपरेट कर सकते हैं। इसमें किसी ऑपरेटर को बैठने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसमें लेज़र सिस्टम्स हैं, इसमें फोकस लाइट्स हैं, इसमें 360 एंगल टर्न है और ये ख़ुद 360 एंगल पर टर्न करता है। और इसके अलावा इसमें वॉइस इंस्ट्रक्टर भी है, ये अपनी कोई भी इंस्ट्रक्शन किसी भी प्राइवेट एरिया में सेंड कर सकता है, जो भी आप किसी को इंस्ट्रक्शन देना चाह रहे हैं। तो इस एक स्टूडेंट से और क्या डिज़र्व करते हैं, मैं आई डोंट नो कि लोग पाकिस्तान के क्या चाहते हैं कि एक स्टूडेंट क्या किस तरह का प्रोजेक्ट बनाए। मुझे ये बताइएगा, ये इतना हैरत अंगेज़ टैलेंट आपके मन में, आपके माइंड में, ये इतना हैरत अंगेज़ आइडिया कहाँ से आया? आपकी एज कितनी है? बिल्कुल, मैंने आपको बताया था कि रिसेंटली मैंने और भी प्रोजेक्ट्स पर काम करना शुरू कर दिया, मगर इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए काफ़ी टाइम लगा मुझे। 2 साल में तकरीबन इसको कंप्लीट किया। जहाँ तक इसको बनाने की सोच है, ये बचपन की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के लिए कुछ बड़ा करें, पाकिस्तान के अपने आर्मी के लिए कुछ पेश किया जाए, ताकि हमारी जो स्किल्स हैं उसको हम यूज़ करें पाकिस्तान आर्मी के लिए। जी, आप अपने स्टूडेंट्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे? आप भी एक स्टूडेंट हैं। आप जब वो वीडियो बनाने से पहले हमें ये बता रहे थे कि मैं पार्ट टाइम जॉब भी करता हूँ, काम भी करता हूँ, नाइट्स ड्यूटी करता हूँ और टैंक्स बनाने के लिए और इंटरेस्टिंग ऐसी और चीज़ें बनाने के लिए आप जो है वो अपनी काफ़ी इन्वेस्टमेंट जो करते हैं अपने बलबूते पे, इस किस्म की और भी हैरत अंगेज़ चीज़ें बनाने में आप लगे हुए हैं, मसरूफ़ हैं। तो आप क्या मैसेज देना चाहोगे अपने स्टूडेंट्स को कि पाकिस्तान में कितना टैलेंट है? जी बिल्कुल, स्टूडेंट्स के लिए तो स्टूडेंट्स पाकिस्तान के पहले ही बहुत ज़हीन है, मगर मैं अपनी तरफ से जो पैगाम देना चाहता हूँ कि एवरीथिंग इज़ पॉसिबल। अगर आप जो भी सोचते हैं आप कर भी सकते हैं। अल्लाह ताला जिसको भी कोई भी आइडिया शेयर करता है या कोई भी आइडिया या कोई भी ड्रीम्स को आता है, अगर उसमें काबिलियत होती है तो वो ड्रीम आता है। अगर मुझ में ये ड्रीम था कि मैं इस तरह के प्रोजेक्ट्स बना सकता हूँ, तो मुझ में इतनी काबिलियत थी तो मैं ये बना सका हूँ। और तो इसी वजह से ही अल्लाह ताला ने मुझ में ये ड्रीम पैदा किया कि मैं इस तरह का प्रोजेक्ट बना सकता था। इसी तरह अगर किसी और स्टूडेंट में, पाकिस्तान के किसी और स्टूडेंट में कोई और स्किल्स का ड्रीम आता है, तो इसका मतलब ये है कि उसमें इतनी काबिलियत है कि वो इस ड्रीम को कामयाब तरीके से पूरा कर सकता है। आपने जो टैंक बनाया है, आपने अपने बलबूते पे बनाया और काफ़ी इंटरेस्टिंग है, हैरत अंगेज़ इसके अंदर जो है वो आपने तरीक़ाकार यूज़ किया है।
بتائیے گا کہ اس کے اندر جو آپ نے بارود استعمال کیا، جو آپ نے تجربہ کیا، وہ کہاں پہ کیا، اور کیا اس کو گھر پہ رکھنے کے نقصانات یا آس پاس آپ نے کہاں پہ اس کو جا کے ایکسپیریمنٹ کیا اس کا، اور آس پاس کے لوگ کیا اس سے افیکٹ ہوئے؟ یا کیونکہ دیکھو ایسی چیزیں جو ہے گھر پہ رکھنا یا ایکسپیریمنٹ کرنا گورنمنٹ کی طرف سے بھی پرمیشن نہیں ہوتی ہے، تو کیا آپ نے کوئی ایسی چیز استعمال کی ہے جو دوسروں کے لیے اس میں ڈینجرس ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، یہ مسئلے مسائل مجھے آتے رہے ہیں اس کے بارے میں. تو میں نے اس کو پرائیویٹ جگہ پر ہی بنایا ہے، کسی پرائیویٹ جگہ پر ہی اس کو میں نے ٹیسٹ کیا ہے جہاں پر کوئی آڈینس وغیرہ یا کوئی مسئلے مسائل پیدا نہ ہو. الحمدللہ جہاں تک اس کے ٹیسٹ کی بات ہے کافی کامیاب ٹیسٹ ہوئے، بہت مشکل سے ٹیسٹ کیے گئے اور کافی ٹائم بھی لگا اس کو. اس کے میں جو ویپنز کی بات ہے کوئی اتنا ہیوی ویپنز نہیں ہے، عام ہم جو پرائیویٹ اپنی یوز کرتے ہیں گھر میں کوئی چیزیں ہوتی ہیں، کوئی پٹاخہ وغیرہ یوز ہوتا ہے، اس کی میں نے پٹاس کو یوز کیا اور اتنا خطرناک اس میں ویپن نہیں ہے. میرا ویپن شو کروانے کا مقصد جسٹ یہ تھا، اگر ٹینک بنایا ہے تو اس میں میزائل بھی فائر ہونا چاہیے. پھر ٹینک بنانے کا فائدہ کیا اگر اس میں میزائل فائر نہ ہو؟ تو میزائل فائر ہونے کے لیے میں نے کچھ اپنی طرف سے آئیڈیاز اور فارمولاز یوز کر کے ایک مناسب رینج کا ایک میزائل تیار کیا جس کی تقریباً 150 فٹ تک ہے. جی سلمان بتائیے گا، اگر آپ کو پاکستان آرمی میں، بری افواج میں یا کہیں ایسے اچھے ٹینکس جیسے پاکستان میں خالد ٹینک اور بھی بڑے بڑے اچھے ٹینکس ہیں، آپ کے من میں، آپ کے ذہن میں کوئی آئیڈیا تھا، آپ نے کوئی ٹینک دیکھا ہے پاکستان آرمی کا، اس کا آپ نے کوئی جو ہے وہ نقشہ اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو بنایا، یہ کوئی ایک الگ سے ہی اس کا کوئی ڈیزائن ہے؟ اور دوسری طرف میرا دوسرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگر آپ کو آنے والے وقت میں پاکستان آرمی کی طرف سے بلایا جاتا ہے، وہاں پہ آپ کو ہائر کیا جاتا ہے، تو آپ اسی ٹینک کو لے کے چلیں گے یا کوئی اپنا اس کا نام یہی اپنے نام سے رکھیں گے یا کوئی پاکستان آرمی کی طرف سے اس کا نام دیا جائے گا؟ آپ کیا کرنے والے ہیں؟ جی بالکل، میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ میرا شوق تھا کہ پاکستان آرمی میرے ٹینک کو یوز کرے یا میرے ڈیزائن کو یوز کرے، کیونکہ پاکستان آرمی میں نو ڈاؤٹ کہ بہت اچھے ٹینک ہیں. الزرار اور الخالد ٹینک بہت اچھے ہیں، کوالٹی میں بھی اچھے ہیں، مگر میں چاہ رہا تھا اپنی طرف سے کوئی ڈفرینٹ ڈیزائن ہو، کیونکہ اس میں صرف ایک لانچر سسٹم ہوتا ہے، ایک فائر گن ہوتی ہے، مگر اس میں ڈیول سسٹم ہے، ڈیول لانچر سسٹم ہے اور ڈیول گن ہے، اور اس میں ایک شارٹ میزائل سسٹم بھی ہے. ٹھیک ہے نا، اپنی طرف سے میرا خواہش تھی کہ میرے ڈیزائنس کو آگے لے کر چلا جائے. سلمان بتائیے گا، آپ نئے پروجیکٹس پہ کن پروجیکٹس پہ کام کر رہے ہیں، اپنے ناظرین کو بتانا چاہیں گے؟ جی بالکل، یہ تو ایک سرپرائز ہی ہوگا پاکستان کے لیے انشاءاللہ. اگر مجھ میں اتنی قابلیت ہے، میں اس طرح کوئی پروجیکٹ بنانا چاہ رہا ہوں تو میں ضرور بناؤں گا پاکستان کے لیے، پاکستان آرمی کے لیے. جہاں تک سپورٹ کی بات ہے، اگر نہیں بھی کرتی گورنمنٹ کوئی مسئلہ نہیں، اللہ تعالیٰ مجھے سپورٹ کرنے والا ہے. بس مجھے ایک پرمیشنز مل جائے ان پروجیکٹس پر کام کرنے کے لیے، تاکہ میں اپنے پروجیکٹس میں کوئی مسئلہ مسائل نہ ہو اور میں اس کو اچھے سے کمپلیٹ کر سکوں. میرا آپ سے ایک انٹرسٹنگ کوسچن ہے کہ اگر اس ٹینک کو اگر ہم اسرائیل کی طرف کرتے ہیں یا انڈیا کی طرف کرتے ہیں تو ان کے لیے کتنا مہلک ثابت ہو سکتا ہے یہ؟ نہیں بالکل، یہ بات تو غلط ہے کہ ابھی اسی ٹینک کو ہی ہم یوز کیا جائے، مگر کیونکہ یہ جسٹ میں نے بنایا ہے. ٹھیک ہے، ابھی میں نے ہی ورکنگ کی ہے، میرے پاس اتنے فیسلٹیز اور اتنے وسائل نہیں تھے کہ مگر میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ اس کو 100% کمپلیٹ کروں. مگر کچھ ٹیمز ورک ہوتی ہیں، کچھ اپنی آرمی کے اسپیشلسٹ جو ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں، تو اس پر سرچ کریں، اس ڈیزائن کو آگے لے کر چلیں تو اس کو اتنا کامیابی بنایا جا سکتا ہے کہ کنٹری ورلڈ میں اس طرح کا پروجیکٹ یا اس طرح کا ٹینک نہیں ہوگا. سلمان، میرا آپ سے لاسٹ کوسچن ہے کہ پاکستان کے اندر جو سوشل میڈیا یوزر ہیں، جیسے ٹک ٹاک آج کل بہت ٹرینڈ چل رہا ہے، اسی طرح اسنیک ویڈیو پہ لوگ اپنا بہت دیر ویسٹنگ دیئر پریشیس ٹائم، اسی طرح اور فیس بک پہ دیر ویسٹنگ دیئر پریشیس ٹائم، آپ ان کو کیا میسیج دینا چاہو گے کہ پاکستان اگر اس قسم کے میدان میں، ٹیکنالوجی کے میدان میں، میڈیکل کے میدان میں، سافٹ ویئر انجینئرنگ کی فیلڈ میں اگر وہ اس قسم کے میدان میں آگے نہیں آتے ہیں، دے ڈونٹ کم ان فرنٹ، پاکستان کو کتنا نقصان ہو سکتا ہے اگر یہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ ہی لگے رہے؟ ان کے لیے آپ کا کیا میسیج ہے؟ جی بالکل، میں ان کو ڈی گریڈ نہیں کرنا چاہ رہا، مگر جیسے ان کو پروموٹ کیا جاتا ہے، ٹک ٹاکرز کو پروموٹ کیا جاتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ پاکستان میں ہمارے جیسے اسٹوڈنٹس جو بھی ٹیکنالوجی کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی اسی طرح پروموٹ کیا جانا چاہیے. کیونکہ دوسرے ورلڈ کیوں اتنے کامیاب ہیں؟ کیونکہ وہاں کا ٹیکنالوجیز کو پروموٹ کیا جاتا ہے، وہاں کے اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کیا جاتا ہے. ہم انجینئرنگ کر لیتے ہیں، انجینئرنگ کے بعد اگر اس طرح کے پروجیکٹس نہیں بناتے تو ہمارا کیا فائدہ انجینئرنگ کرنے کا؟ ٹھیک ہے نا، اس لیے بہتر یہی ہے کہ پاکستان کے ٹک ٹاکرز کی طرح پاکستان کے اسٹوڈنٹس کو، ٹیکنالوجی اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کیا جائے، اور پاکستان کے اس طرح کے جو بھی پروجیکٹ بنا رہا ہے اسٹوڈنٹ تو اس کو پروموٹ کیا جائے تاکہ پاکستان کا فیوچر اچھا ہو سکے. تو ناظرین، یہ تھے سلمان اعظم، جنہوں نے اپنی نوعیت کے پہلے جو ہے وہ ATM مشین بنائی، پھر ریموٹ کنٹرول کار بنائی، کشتی بنائی. اب انہوں نے ایک حیرت انگیز جو ہے وہ حیرت انگیز ٹیلنٹ دکھاتے ہوئے انہوں نے
टैंक बना है जो पाकिस्तान आर्मी के लिए इस्तेमाल हो सकता है। चूँकि ये एक स्टूडेंट बेस्ड प्रोजेक्ट है तो हम इसको यकीनन जो है वो अभी तो इस्तेमाल नहीं कर सकते, चूँकि ये इसकी रेंज बहुत कम है, लेकिन इनकी अगर सलाहियत को, इनकी कैपेसिटी को, इनकी एबिलिटी को देखा जाए तो यकीनन जो है वो पाकिस्तान के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, खा वो पाकिस्तान में हो, खा वो फॉरनर हो, यानी कहीं भी और भी स्टडी कर रहे हो, उनके लिए एक लेसन है कि आपका यहाँ पे एक वन मैन आर्मी के तौर पर उन्होंने ये प्रोजेक्ट बनाया। अगर ये वन मैन आर्मी के तौर पर एक सिंगल पर्सन के तौर पर इस किस्म का हैरत अंगेज़ प्रोजेक्ट बना सकते हैं तो यकीनन अगर इनके साथ कोई और टीम मिलती है, जैसे पाकिस्तान आर्मी की तरफ मेरा इशारा है, अगर पाकिस्तान आर्मी इनको सपोर्ट करती है, इनको पाकिस्तान के इदारे जो है वो इसको कहीं ना कहीं हायर करते हैं, तो यकीनन ये जो है वो पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा एसेट हो सकते हैं और ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छे अच्छे जो है वो जदीद किस्म के टैंक बनाने की सलाहियत इनमें मौजूद है। तो ये था आज का प्रोग्राम। नाजरीन, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप यकीनन इसको ज़रूर जो है वो अपने फ्रेंड्स के साथ सोशल मीडिया ग्रुप्स के अंदर इसको शेयर करेंगे ताकि इन बच्चों का, इन स्टूडेंट्स का जो है वो हैरत अंगेज़ टैलेंट जो है वो पूरी दुनिया तक पहुँच सके और हमारे होनहार तालिब इल्म ऐसे अच्छे अच्छे जो प्रोजेक्ट्स वो बनाते रहें फ्यूचर में। थैंक यू सो मच, टेक मच केयर ऑफ़ योर सेल्फ। अल्लाह हाफिज़।